नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब। स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, आज हम आपको एक बकरी और एक शेर के बच्चे का वाक्य सुनाने वाले हैं। एक बकरी ने शेर के बच्चे को पाला, लेकिन जब वो बड़ा हुआ तो उसने बकरी के साथ कुछ ऐसा किया जिसके बारे में सुनकर आपके पैरों तले जमीन खिसक जाएगी। दोस्तों, आपकी आंखों में आंसू आ जाएंगे। दोस्तों, बकरी के नेकी के नाम से ये वाक्य है। एक घना जंगल था जहाँ एक बकरी अपने दो छोटे छोटे प्यारे प्यारे बच्चों के साथ रहती थी। एक बार वो अपने बच्चों के लिए खाना ढूंढने जंगल में गई हुई थी। तभी बकरी ने अपने बच्चों को ये हिदायत दी थी कि बेटा, ये जो गार है यहाँ हम रहते हैं, यहाँ से तुम हरगिज बाहर नहीं निकलना। मैंने सुना है कि इस जंगल में एक बहुत खतरनाक शेर आया हुआ है और वो छोटे छोटे बच्चों को खा जाता है। इस तरह उस बकरी ने अपने बच्चों को डरा समझा दिया, जैसे कि एक माँ अपने बच्चों को समझाती है, और उनसे अंदर रहने के लिए कहा। लेकिन वो तो बच्चे थे और खेलना कूदना चाहते थे। जब माँ को देर हो गई खाना तलाश करने में, तो बच्चे घर से बाहर निकलकर खेलने लगे। वो शेर तो मौके की ताक में ही था, क्योंकि वो भूखा भी था। लालची नजरों से उन बच्चों को देख रहा था। उसने झपट कर अपने बड़े बड़े नुकीले दांत निकालकर बकरी के दोनों बच्चों को खा लिया। माँ जब वापस लौटी तो क्या देखती है कि बच्चे गार में मौजूद नहीं थे, लेकिन दोस्तों उनकी हड्डियाँ यहाँ वहाँ बिखरी पड़ी थी। ये देखकर बकरी समझ गई, तड़प गई। क्या कहती फितरत के हाथों मजबूर होकर एक खूंखार जानवर ने, एक शेर ने उसके बच्चों को खा लिया था। बकरी रोती हुई आसमान की तरफ देखती रही। या अल्लाह की बरगाह में अर्ज करने लगी कि हे अल्लाह, मेरे बच्चे मुझसे छीन लिए गए। एक माँ से इतना बड़ा इम्तिहान, मगर मैं सब्र करूंगी, कोई शिकवा नहीं करूंगी। लेकिन उस शेर ने ये बहुत बुरा किया है। बकरी के दिल में शेर के लिए अब नफरत पैदा हो गई थी। लेकिन दोस्तों, अल्लाह ताला को कुछ और ही मंजूर था। वो बकरी का इम्तिहान लेना चाहते थे और बकरी की फितरत देखना चाहते थे। एक बार बकरी उदास बैठी थी और सोच रही थी कि अब मैं क्या करूं, मेरे तो बच्चे भी नहीं हैं, चलो खाने की तलाश में निकलती हूँ। अचानक जंगल में दोस्तों तूफानी बारिश शुरू हो गई। अब वो चलती जा रही थी, लेकिन अचानक उसको किसी के करहाने की आवाज़ सुनाई दी, जैसे कोई दर्द में कह रहा हो, मेरी मदद करो, मेरी मदद करो। लेकिन वो आवाज़ साफ तौर पर सुनाई नहीं दे रही थी। बकरी ने चारों तरफ नज़र दौड़ाई। उसे एक शेर का बच्चा पड़ा हुआ नजर आया। वो बहुत छोटा सा था, ऐसा लगता था जैसे बस अभी पैदा हुआ हो और चलने फिरने के काबिल नहीं हो, बीमार लग रहा था। बकरी ने उसे एक बार देखकर नज़रअंदाज कर दिया, नज़रें चुरा ली कि उसको मैं क्यों देखूं, छोटा है तो क्या हुआ, है तो शेर का बच्चा ना, और एक शेर ने ही मेरे दो बच्चों को खाया है। नहीं नहीं, मैं कोई नेकी नहीं करूंगी। बकरी उस शेर के बच्चे को नज़रअंदाज करके आगे बढ़ने लगी, लेकिन एकदम उसके दिल में ख्याल आया, शेर ने तो तुम्हारे बच्चों को खाया था, लेकिन तुम तो एक बच्चे के साथ ऐसा नहीं कर सकती ना। अल्लाह ने तुम्हारे दिल में नेकी डाली है, मोहब्बत पैदा की है। मोहब्बत तो हर किसी के लिए होनी चाहिए। ये तुम्हारा बच्चा नहीं तो क्या हुआ, किसी माँ का तो बच्चा होगा। बस ये ख्याल दिल में आया था और उस बकरी को शेर के बच्चे पर बहुत ज़्यादा तरस आ गया। भूखे शेर के बच्चे ने हसरत से बकरी की तरफ देखा। बकरी समझ गई ये बहुत भूखा है और कोई भी उसके साथ अब नहीं है। उसने शेर के बच्चे को दूध पिला दिया। थोड़ी देर में बारिश रुक गई। बकरी ने शेर के बच्चे को लाकर गार में रख दिया और वहाँ से जाने का इरादा किया, लेकिन फिर उसे ख्याल आया कि कहीं शेर का ये बच्चा अकेले मर ही न जाए। लिहाजा बकरी उसके पास रुक गई। 2-3 दिन अपने घर नहीं गई, बल्कि शेर के बच्चे की देखभाल करती रही। बकरी की देखभाल की बदौलत शेर का बच्चा तंदुरुस्त हो गया। अब बकरी ने सोचा, शेर का बच्चा सेहतमंद हो गया है, अब मुझे चलना चाहिए। अब मैं यहाँ से चली जाती हूँ, रुकने का कोई फ़ायदा नहीं। लेकिन फिर उस बच्चे पर उसे रहम आ गया कि उसके तो माँ बाप नहीं है, पता नहीं कहाँ है। ये बच्चा अकेले में घबरा जाएगा, कहीं ये बच्चा किसी का शिकार ही न बन जाए। चुनांचे वो उसे अपने घर ले आई। अब यहाँ शेर का बच्चा बकरी के साथ रहने लगा, क्योंकि वो उसकी माँ बन गई थी और वो भी पालने वाली माँ। बड़े प्यार से उसने उसको पालना शुरू कर दिया
और उससे बहुत محبت کرتی، سینے سے لگا کر رکھتی۔ اب اللہ تعالیٰ نے بکری کو اس کے اپنے بچے بھی دے دیے، یعنی بکری کے بھی بچے پیدا ہوئے، لیکن اس نے اپنے بچوں میں اور شیر کے بچوں میں کوئی فرق ہی نہیں کیا، بلکہ اسی طرح سے اسے بھی پیار کرتی رہی۔ وہ شیر کا بچہ یہی سمجھ رہا تھا کہ یہ بکری ہی میری ماں ہے، اور ماں ہی سمجھ کر وہ اس کے ساتھ رہتا تھا۔ شیر بڑا ہو گیا اور بکری بوڑھی ہو چکی تھی۔ بکری کے دل میں اکثر یہ ڈر رہتا تھا، خوف آ جاتا تھا کہ میں نے تو اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کر کے ایک ماں بن کر اس شیر کے بچے کو پالا ہے، لیکن اس کو بچپن میں یہ بات معلوم نہیں تھی۔ جب یہ جوان ہو گیا ہے، بڑا ہو گیا ہے، تو اسے یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ میں بکری ہوں اور یہ شیر ہے، اور شیر کا کام تو بکری کو کھانا ہوتا ہے، اپنے سے کمزور جانوروں پر حملہ کرنا ہی ہوتا ہے۔ بکری سوچتی ہے تو کیا یہ مجھے بھی کھا لے گا، میرے بچوں کو بھی کھا لے گا؟ اللہ پاک سے دعا کرتی ہے، یا اللہ تیری ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے میں نے اس کو پالا ہے، ماں بن کر میں نے اس کو اتنا بڑا کر دیا ہے، اس کا کوئی نہیں تھا۔ یا اللہ تو ہی سب سے بڑی حفاظت کرنے والا ہے، اس شیر کے دل میں میرے لیے محبت ڈال دینا۔ اس شیر کا بچہ اب جوان ہو چکا تھا، وہ بکری کا بہت خیال رکھتا تھا اور بکری سے کہتا تھا کہ اب تم بوڑھی ہو گئی ہو ماں، اب میں تمہارا خیال رکھوں گا، اور جو 2 میرے چھوٹے بھائی ہیں ان کا بھی خیال رکھوں گا۔ اب تمہیں جنگل میں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہے، میں تمہارے لیے کھانے کا انتظام کر لوں گا۔ شیر کی زبان سے یہ بات سن کر بکری اس کو بہت دعائیں دیتی تھی۔ دوستو، اللہ پاک کی آپ شان کریمی دیکھیے، محبت کا آپ یہاں پر اثر دیکھیے۔ ایک بار وہی بکری گھاس کھا رہی تھی، اس کے آس پاس بچے بھی کھیل رہے تھے۔ اچانک وہاں ایک خونخوار شیر آ گیا۔ وہ درندہ اس بکری اور اس کے بچوں کو کھانا چاہتا تھا، لیکن یہاں پر وہ جوان شیر موجود تھا جسے بکری نے پالا تھا۔ وہ سینہ تان کر سامنے کھڑا ہو گیا۔ اس نے کہا، تم میری ماں کو کچھ نہیں کر سکتے۔ یہ سن کر وہ شیر تھوڑی حیرت میں پڑ گیا اور وہ اس شیر سے کہنے لگا، ارے تم میرے ساتھی ہو، تم میرے جیسے دکھتے ہو، ہمارا کام اس بکری کو اور اس کے بچوں کو کھانا ہے، یہی تو ہمارے کھانے پینے کی چیزیں ہیں۔ اور جسے بکری نے پالا تھا وہ شیر کہنے لگا، تم جو کچھ کہہ رہے ہو میں تمہاری ان باتوں پر یقین نہیں کرتا۔ جس وقت میں چھوٹا تھا، میرا کوئی نہیں تھا، تو اسی بکری نے میری حفاظت کی تھی، یہ میری ماں بنی، اس نے مجھے اپنے بچوں کی طرح پالا ہے، اور اب میں جوان ہو گیا ہوں، تندرست ہو گیا ہوں، تو کیا اب میں اسے کھا لوں یا تمہیں کھانے دوں؟ ایسا ہرگز نہیں ہو سکتا۔ اللہ نے میرے دل میں اس کی محبت پیدا کی ہے، اور اس کو تو کیا اس کے بچوں کو بھی میں تمہیں ہاتھ نہیں لگانے دوں گا۔ یہاں کا کوئی جنگلی جانور ہمارے گھر کو اجاڑ نہیں سکتا، میں ان کی حفاظت کے لیے یہاں پر مامور کیا گیا ہوں۔ جو شیر حملہ کرنے آیا تھا وہ گھرانے لگا اور کہنے لگا، تو پاگل ہو گیا ہے، ارے اس کو کھا لے اور اپنا پیٹ بھر۔ یہ سنتے ہی سامنے والے شیر نے کہا، تو انہیں کھانے آیا ہے، لیکن میں ایسا ہرگز ہونے نہیں دوں گا، اور اس نے اس پر جھپٹا مار کر اپنے نکیلے پنجے اس کی گردن میں گاڑ دیے، اپنے دانت اس کی گردن پر گاڑ کر اس کو مارتے ہوئے کہنے لگا، تجھے میں ختم کر دوں گا، تو اس بکری کا جسے میں ماں سمجھتا ہوں اس کا کچھ نہیں بگاڑ سکتا۔ اور پھر اس نے اس شیر کا خاتمہ کر دیا۔ یہاں پر بکری کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ میرے مالک، میرے مولا، میں نے کتنی محبت سے تیری ذات پر یقین رکھتے ہوئے اس شیر کے بچے کو اپنا بچہ بنایا، اور آج سچ میں یہ میرا بیٹا بن گیا۔ تو دوستوں، اس طرح ایک بکری نے شیر کے بچے کو پالا اور وہ شیر کا بچہ اس کا بیٹا بن کر رہا۔ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہمیں کمنٹ سیکشن میں آ کر ضرور بتائیے گا۔ ساتھ ہی اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، اور اگر چینل پر نئے آئے تھے تو چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو پریس کر دیں تاکہ ایسے ہی ویڈیوز کی اپڈیٹ آپ کو سب سے پہلے ملے۔ آپ کا بہت بہت دھنیہ واد۔